अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप हजरात बाखैर होंगे। अल्लाह पाक अपने हबीब के सदक़े में तमाम मुसलमानों को सलामत रखे। जैसा कि आप हजरात को मालूम है कि आज 6 रजब है और सरकार गरीब नवाज़ की छठी शरीफ है। आप हजरात को सरकार गरीब नवाज़ की छठी शरीफ बहुत बहुत मुबारक हो। और आप हजरात हमेशा से गरीब नवाज़ की करामत को सुनते आए हैं, गरीब नवाज़ की ज़िंदगी को सुनते आए हैं। लेकिन आप हजरात के सामने मैं एक ऐसा गरीब नवाज़ की ज़िंदगी का वाक़या सुनाने वाला हूँ कि जब इंसान को किसी से मोहब्बत हो जाती है तो इंसान फिर अपने महबूब की मोहब्बत में किस तरह बेचैन होता है। आप हजरात मुकम्मल इस वीडियो को ज़रूर देखें, पूरी वीडियो को ज़रूर समाअत करें। हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल हुसैन कादरी ऑफिसर को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। और मुझे पता है कि कोई सब्सक्राइब करे ना करे, लेकिन ख्वाजा के चाहने वाले हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे, घंटी और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर देंगे ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप हजरात को मिलती रहे। तो आइए हमारा आप मिल करके इस वीडियो को मुकम्मल समाप्त करते हैं। और ख्वाजा गरीब नवाज़ के मुतल्लिक कहा गया, ख्वाजा गरीब नवाज़ का मकाम क्या है। एक नौजवान ख्वाजा गरीब नवाज़ जब नए नए आए ना अजमेर शरीफ में तो खेमा लगाया हुआ था ख्वाजा गरीब नवाज़ ने। खेमे में ख्वाजा गरीब नवाज़ असर से लेकर मगरिब के वक्त तक रोते रहते थे। एक ही काम करते थे, असर से लेकर मगरिब तक गिरिया उजारी करते थे, रोते थे। एक नौजवान अजमेर से बाहर गया हुआ था पढ़ने के लिए, कुछ अरसे के बाद वापस आया और उस खेमे के करीब से गुजर हुआ और गुजरा तो रोने की आवाज़ आई। फ़ौरन देखता है कि ख्वाजा गरीब नवाज़ रो रहे हैं, अभी गैर मुस्लिम है, इस्लाम कबूल नहीं किया। फौरन घर जाता है, माँ से पूछता है, माँ ये मुसलमानों का गुरु क्यों रोता है, मुसलमानों का बाबा क्यों रोता है। मैं हर रोज़ गुजरता हूँ, असर से मगरिब के माबैन जो वक्त है ये रोता है। माँ ने कहा जाओ उससे पूछ लो क्यों रोता है। वो नौजवान ख्वाजा गरीब नवाज़ के खेमे के अंदर आया, कहा बाबा मैं हर रोज़ यहाँ से गुजरता हूँ, आपके रोने की आवाज़ आती है, बताइए आप क्यों रोते हैं। कहा जानना चाहते हो मैं क्यों रोता हूँ। मैंने एक मुद्दत अपने मुर्शिद के साथ गुजारी है, मुर्शिद की खिदमत में गुजारी है, मुझे अपने पीर की याद रुलाती है, पीर की याद रुलाती है। मैं असर से मगरिब के वक्त तक अपने मुर्शिद की याद में रोता रहता हूँ। उस नौजवान ने कहा अच्छा मैंने तो सुना था कि इंसान को जब दर्द होता है, तकलीफ होती है तो तकलीफ इंसान को रुलाती है, आपको तो मोहब्बत है, ये मोहब्बत में भी इंसान को रोना आता है। कहा हाँ हाँ है नौजवान, इंसान मोहब्बत में भी रोता है। कहा तो फिर मुझे भी रोना है, मैं भी रोना चाहता हूँ, मुझे भी रोना सिखा दीजिए, मुझे भी रोना सिखा दीजिए। कहा तू रोना चाहता है, रोना चाहता हूँ। कहा ठीक है 2 शर्तें हैं, मुसलमान हो जा और मेरा मुरीद हो जा। उसने कहा मैं माँ से इजाज़त तलब करूँगा। माँ के पास गया इजाज़त लेने के लिए। माँ ने कहा तू ज़िद्दी है, जब तू इरादा कर लेता है, जो इरादा करता है तू पूरा करता है, जा जो करना चाहता है कर ले। ख्वाजा गरीब नवाज़ के बारगाह में हाजिर हुआ, अर्ज़ करता है बाबा मैं फिर मुसलमान होना चाहता हूँ, मुझे मुरीद कर लीजिए। ख्वाजा गरीब नवाज़ ने मुरीद कर लिया, ख्वाजा गरीब नवाज़ का मुरीद हो गया। अब ख्वाजा गरीब नवाज़ ने कहा अब वक्त सारा मेरे साथ गुजरेगा, नाश्ते के वक्त ख्वाजा गरीब नवाज़ के साथ, सहरी के वक्त ख्वाजा गरीब नवाज़ के साथ, सैर के वक्त ख्वाजा गरीब नवाज़ के साथ, पूरा दिन उसे ख्वाजा गरीब नवाज़ के कुर्ब की कुछ ऐसी आदत हो गई, ख्वाजा गरीब नवाज़ का दीवाना हो गया, उनका आशिक हो गया। कुछ अरसा गुजरा, ख्वाजा गरीब नवाज़ ने फरमाया अब तेरे लिए 3 दिन की छुट्टियां हैं, 3 दिन के लिए छुट्टियां हैं, 3 दिन के लिए चला जा। उसने कहा मसला ही कोई नहीं, इशू ही नहीं, प्रॉब्लम ही नहीं, ठीक है 3 दिन के लिए चला जाता हूँ। अब जब 3 दिन के लिए घर गया, कहा 3 दिन के लिए तो अब मुझसे मुलाकात नहीं कर सकता, मुझसे मिलने की इजाज़त नहीं है। उसने कहा ठीक है नहीं मिलूंगा। घर गया, जब पहली रात पहले दिन जब घर गया, ये वो नौजवान था जो 3 रोटियां खाया करता था, आज एक लुकमा भी नहीं खा पाया, एक लुकमा भी नहीं खा पाया। उसे कुछ हो गया, कह रहा है मुझे कुछ वैक्यूम सा महसूस हो रहा है, कुछ दिल में कमी सी महसूस हो रही है। यूं वक्त गुजरता गया, रात का वक्त आया, आंख ना लगी, सो ना पाया, मकान की छत पर चला गया। माँ ने देखा बेटा छत पर क्यों चला गया। माँ छत पर जाती है, बेटे क्या हुआ। कहा पता नहीं माँ, मैं तो फौरन सोच जाता था, आज नींद भी नहीं आ रही, आज खाना भी नहीं खा पाता। माँ तू चली जा। माँ चली जाती है। यूं जब सहरी का वक्त होता है, उसकी आंखों से अश्कों की बरसात जारी होती है, उसकी आंखों से अश्कों की बरसात जारी होती है। वो रो रहा है, उस पर रिक्कत तारी है। माँ आती है, बेटे क्या हुआ। कहा माँ मुझे प्यार हो गया है, माँ मुझे मोहब्बत
محبت ہو گئی ہے, ماں مجھے عشق ہو گیا ہے, جا غریب نواز کے پاس, کہا مجھے بلا لو. اب یہ جدائی برداشت نہیں ہوتی, اب مرشد کی جدائی برداشت نہیں ہوتی. ماں فوراً خواجہ غریب نواز کی بارگاہ میں حاضر ہوتی ہے. کہا میں نہیں جانتی ہے مسلمانوں کے بابا, تو نے میرے بیٹے کو کیا دے دیا, تمہارا تعلق نہیں سمجھ پاتی, تمہارا رشتہ نہیں سمجھ پاتی, لیکن وہ تو رو رہا ہے, کہتا ہے واپس بلا لو. خواجہ غریب نواز نے کہا نہیں ابھی وقت نہیں ہے, میں اپنی زبان میں کہتا ہوں. گویا کہ خواجہ غریب نواز نے کہا ہوگا ابھی تو ابتدائی عشق ہے, روتا ہے کیا, آگے دیکھ ہوتا ہے کیا. تیری تمنا تھی, تیری خواہش تھی کہ محبت میں رونے کی عادت ہو جائے, ابھی تو ابتدا ہے. ماں کو واپس بھیج دیا, کہا واپس چلی جا. اسے کہا ابھی اجازت نہیں ہے, وہ واپس چلی جاتی ہے. بیٹے کو بتاتی ہے کہ ہے میرے بیٹے, وہ تو اجازت نہیں دے رہا. کہا ماں سن لے, اب اگر نہ بلایا تو میں مر جاؤں گا, یہ محبت مجھے مار ڈالے گی, یہ محبت مجھے مار ڈالے گی. ماں اگر مجھے زندہ دیکھنا چاہتی ہے تو میرے مرشد کو راضی کر لے, میرے مرشد کو بتا دے, اب یہ جدائی برداشت نہیں کر سکتا. ماں فوراً غریب نواز کی بارگاہ میں حاضر ہوتی ہے. کہا ہے غریب نواز کرم فرمائیے, مجھ ماں کی تمنا ہے, مجھ ماں کی آرزو ہے, وہ مر جائے گا. کہا ماں کی تمنا ہے, تیری بات مانتا ہوں, جا اسے واپس بھیج دے. وہ فوراً بھاگتا ہوا خواجہ غریب نواز کی بارگاہ میں حاضر ہوتا ہے. اس وقت خواجہ غریب نواز اپنے مریدوں کو درس دے رہے ہیں, ایک مجمع لگا ہوا ہے. وہ فوراً خواجہ غریب نواز کے دروازے پر کھڑا ہوتا ہے, اور پھر مرید یہ منظر دیکھ رہے ہیں. خواجہ غریب نواز کو دیکھتا ہے, خواجہ غریب نواز اسے دیکھتے ہیں. اور میں نے کہا تھا نا نگاہ مست ملائی تو میں پلا کے اٹھے, جہاں وہ بیٹھ گئے میں قدا بنا کے اٹھے. خواجہ غریب نواز نے اس کی آنکھوں سے آنکھیں ملائی اور پوچھا اب پتا چلا محبت میں رونا کیسے آتا ہے, اب پتا چلا. اس نے کہا ہے غریب نواز کرم فرمائیے. فوراً غریب نواز کو پکارتا ہوا غریب نواز کے قدموں میں آ گرا, غریب نواز کے قدموں سے لپٹ گیا. غریب نواز سے کہنے لگا اب مجھے رونے کا مزہ آ گیا ہے. اب مریدین اس منظر کو دیکھ رہے ہیں اور حیران ہو رہے ہیں کہ صرف خواجہ غریب نواز کا وہ مرید ہی نہیں رو رہا, سارے مرید رو رہے ہیں, اس پیار کے رشتے کو دیکھ رہے ہیں. اور پھر ایک عجیب و غریب منظر. خواجہ غریب نواز نے کہا آج رات تو نے کھانا کھایا تھا؟ کہا نہیں کھایا تھا. خواجہ غریب نواز نے فرمایا میں نے بھی نہیں کھایا تھا. اس نے پھر خواجہ غریب نواز نے فرمایا آج رات سویا تھا؟ کہا نہیں سویا تھا. کہا آنکھ مجھے بھی نہیں لگی, نیند مجھے بھی نہیں آئی. یہ منظر سب مرید دیکھ رہے ہیں, وہ مرید بھی رو رہا ہے اور خواجہ غریب نواز کی آنکھوں میں بھی اشکوں کی برسات جاری ہے. یہ وہ رونے والوں کا مقام ہے. وہ عشق اور محبت کی وہ باتیں, یہ ڈسکشن ہو رہی ہے پیر اور مرید کی, اور پھر یہ آنسو باتیں کر رہے ہیں. میری داستان حسرت وہ سنا کے روئے, میری داستان حسرت وہ سنا کے روئے, میرے آزمانے والے مجھے آزما کے روئے. کوئی ایسا اہل دل ہو کہ فسانہ محبت میں اسے سنا کے روؤں, وہ مجھے سنا کے روئے. تو سنا آپ حضرات نے کہ کسی کو جب محبت ہو جاتی ہے تو انسان کس طرح بے چین ہو جاتا ہے. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, اور ابھی تک ہمارے چینل حسین قادری آفیشیل کو سبسکرائب نہیں کیے ہیں تو آپ حضرات ضرور سبسکرائب کر لیجئے, گھنٹی اور بیل آئیکن کو آل پہ پریس کر دیجئے تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ حضرات کو ملتی رہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.